अपनी 3 साल की बेटी के लिए कुछ कपड़े लेने मैं बदरपुर मार्केट के लिए निकली ही थी कि रास्ते में मुझे बिंदिया मिल गई। मेरे शौहर नदीम जिस कंपनी में मैनेजर थे, बिंदिया भी उसी कंपनी में काम करती थी। हम दोनों ने साथ चाय पिया और बिंदिया ने अपनी कंपनी की बॉस शाहीन और मेरे शौहर नदीम के बारे में चौंका देने वाली खबरें मुझे मुफ्त में दे डाली। काफी देर तक मैं बिंदिया से बातें निकलवाने में लगी रही। जाते समय बिंदिया बोली, इसी महीने शाहीन मैम जर्मनी जा रही हैं आपके हस्बैंड के साथ। 15 दिनों का टूर है, लेकिन नदीम सर को यह मत बताना कि मैंने आपको यह जानकारी दी है, वरना वो मुझे नौकरी से निकाल देंगे। बिंदिया से यह खबर पाकर मैं परेशान हो गई। मैं मार्केट से घर लौट आई। रात को मेरे शौहर नदीम खाना खाकर बिस्तर पर आए तो मैंने उनसे पूछ लिया, क्या आप यूरोप जाने वाले हैं? नदीम ने कहा, हाँ, लेकिन तुम्हें यह खबर कहाँ से मिली? मैं बोली, आपके मोबाइल की गैलरी में मैंने 22 तारीख की टिकटों की स्क्रीनशॉट देखी, इसीलिए पूछ रही हूँ। आपके साथ कौन जा रहा है? नदीम ने कहा, तुम न यह जासूसी करने की आदत छोड़ दो परवीन। शाहीन मैम के रिश्तेदार की शादी है, इसलिए शाहीन मैम जा रही हैं। मैंने कहा, शाहीन तो शादी में जा रही है, शाहीन के साथ आप वहाँ किस लिए जा रहे हैं? नदीम ने कहा, परवीन तुम्हें पता है कि शाहीन के शौहर वाजिद भाई ने मेरे लिए कितना कुछ किया है। जब हम लोग भूखे मर रहे थे और हमारे खून के रिश्तों ने हमसे किनारा कर लिया था, उस मुश्किल वक्त में एक वाजिद भाई ही थे जिन्होंने मुझ पर भरोसा किया और मेरी काबिलियत को पहचान कर मुझे अपनी कंपनी में काम दिया। मैंने कहा, वाजिद भाई का एहसान मैं कब भूल रही हूँ, लेकिन वाजिद भाई तो अब इस दुनिया में रहे नहीं, फिर कैसी दोस्ती निभा रहे हैं आप? आप शाहीन की कंपनी में मैनेजर हैं, शाहीन की शौहर नहीं है। मैं साफ साफ कह देती हूँ कि शाहीन से आपकी इतनी नजदीकियां मुझे बर्दाश्त नहीं। वो जर्मनी जाए या जहन्नम में, आप उस औरत के साथ कहीं नहीं जाएंगे। मेरे बात से नदीम बुरी तरह चिढ़ गया और बोला, वाजिद भाई की कंपनी में एक मैं ही हूँ जिस पर शाहीन मैम को भरोसा है, और जर्मनी में वो सिर्फ शादी अटेंड करने नहीं जा रही, बल्कि वहाँ हमें एक बड़ा प्रोजेक्ट भी हाथ लगने वाला है, इसीलिए वो मुझे जर्मनी अपने साथ लेकर जा रही हैं। तुम्हारे दिमाग में शक के अलावा और कुछ नहीं। अरे कम से कम इंसानों की पहचान करना तो सीख लो परवीन। मैंने कहा, आदमी की पहचान करने में मैं तुमसे बेहतर हूँ नदीम। तुम्हारी शाहीन मैडम कैसी इंसान है मैं अच्छी तरह जानती हूँ। मेरे मुंह से इतना सुनना था कि नदीम दूसरी ओर मुंह करके सो गया। मैं समझ गई कि मेरी बातें नदीम को बहुत बुरी लगी हैं। मैंने भी नदीम से कोई बात नहीं की और सो गई। अगली सुबह जब नदीम तैयार होकर ऑफिस के लिए निकल गए, तब मैंने अपनी सास से सारी बातें बता दी। मैं बोली, वाजिद भाई की बीवी शाहीन अभी जवान है और वाजिद भाई की मौत के बाद वही पूरी कंपनी की मालकिन है, लेकिन मेरे शौहर से शाहीन की नजदीकियां लगातार बढ़ती जा रही हैं। 22 तारीख को ये लोग यूरोप जा रहे हैं। मुझे तो दाल में कुछ काला नजर आ रहा है अम्मी, अब आप ही अपने बेटे को समझाओ। यह बात जानकर मेरी सास भी थोड़ी परेशान हो गई। शाम को जब मेरे शौहर घर आए तो मेरी सास ने उनसे पूछ लिया, अगर शाहीन के रिश्तेदार की शादी है तो उसमें तुम्हारा क्या काम है? नदीम बेटा, मैंने दुनिया देखी है, तुम शाहीन की कंपनी में मैनेजर हो लेकिन उसके शौहर नहीं हो, और ऐसा करने की सोचना भी मत। ये पैसे वाले लोग किसी के सगे नहीं होते। तुमसे मतलब निकल गया तो वो औरत तुम्हें भी चाय में पड़ी मक्खी की तरह निकाल फेंकेगी। मुझे तो आज भी शक है कि वाजिद की मौत में शाहीन का ही हाथ है। माँ की बात पर मेरे शौहर मुस्कुरा दिए और अपनी माँ को समझाते हुए बोले, अम्मी तुम भी न परवीन की बातों में आ गई। पूरी दुनिया जानती है कि वाजिद भाई की मौत एक कार एक्सीडेंट में हुई थी। शाहीन का उसके शौहर की मौत में कोई हाथ नहीं, बल्कि वो तो उस वक्त इंडिया में थी भी नहीं। और रही बात मेरी, तो मैं इस कंपनी का सबसे पुराना एम्प्लॉय ही नहीं, बल्कि उनके शौहर का सबसे करीबी दोस्त भी हूँ। इसीलिए शाहीन मैम मुझ पर सबसे ज्यादा भरोसा करती हैं। वाजिद भाई के जीजा गौहर साहब जर्मनी में रहते हैं और एक बड़ी कंस्ट्रक्शन कंपनी में मैनेजर हैं। उनके जरिए वहाँ हमें एक कॉन्ट्रैक्ट हासिल करना है और गौहर साहब के बेटे की शादी भी है, इसीलिए मैं शाहीन मैम के साथ जर्मनी जा रहा हूँ। तुम इस बात को नहीं समझोगी कि मेरा जाना कितना जरूरी है। मेरे और मेरी सास के लाख मना करने के बावजूद नदीम नहीं माने
اور ایک ہفتے کے اندر ہی اپنے باس شاہین کے ساتھ جرمنی چلے گئے۔ میری شادی کی 5ویں سالگرہ تھی، لیکن میرے شوہر ندیم اس وقت اپنی باس شاہین کے ساتھ جرمنی میں تھے۔ ایک جوان عورت کے ساتھ میرے شوہر کا یوں یورپ جانا مجھے بے حد کھل رہا تھا۔ میں اسے ندیم کی بے وفائی کے طور پر دیکھ رہی تھی۔ آخر وہ مجھ سے صاف صاف تو نہیں کہہ سکتا، اسی لیے ندیم نے بزنس کا بہانہ کیا ہے تاکہ وہ جرمنی میں کھل کر شاہین کے ساتھ عیاشیاں کر سکے۔ میری شادی کی 5ویں سالگرہ کا دن تھا۔ میں ندیم کی کال کا انتظار کرتی رہی اور پورا دن گزر گیا، لیکن ندیم کا کوئی کال نہیں آیا۔ میں نے بھی غصے میں اسے کال نہیں کیا۔ رات کو 10 بجے سب کو کھانا کھلا کر میں اپنے بستر پر آ گئی۔ میری 3 سال کی بیٹی اپنی دادی کے پاس سو چکی تھی۔ میں بستر پر اکیلی پڑی ندیم کو کوس رہی تھی۔ 5 سال پہلے ندیم بہت زیادہ پریشان تھا۔ بی ٹیک ہونے کے باوجود ندیم کہیں نوکری نہیں کرنا چاہتا تھا۔ نئے نئے بزنس آئیڈیاز کے چکر میں اس نے ڈھیروں قرض کر لیا تھا۔ اس کی اس فطرت کی وجہ سے ندیم کے ابو تنگ آ چکے تھے۔ ندیم کی ماں کو لگتا تھا کہ بیٹے کی شادی ہو جائے گی تو وہ سدھر جائے گا، تو اس نے اپنی بہن کی بیٹی یعنی کہ میرے سے ندیم کی شادی کی جد پکڑ لی۔ ندیم بھی اپنی ماں کی جد کے آگے مجبور ہو گیا اور اس طرح ہم دونوں کی شادی ہو گئی۔ شادی کے 1 سال کے اندر ہی ندیم کے ابو گزر گئے۔ ندیم اپنے نئے نئے کاروبار کے چکر میں کئی دنوں تک گھر سے غائب رہتا۔ ندیم کے گھر پر نہ ہونے پر میں اور میری ساس ہی اکیلے رہ جاتے۔ اس بیچ میری بیٹی ہوئی تو گھر میں رونق آ گئی۔ میرے پاس اپنی تنہائیوں کو بانٹنے کے لیے اب میری بیٹی تھی۔ ندیم اپنی عادتوں کی وجہ سے ایسے حالات میں پہنچ گیا تھا کہ اسے بلب گڑھ کا گھر بیچنا پڑ گیا۔ اب ہم بدرپور میں کرائے کے مکان پر آ گئے تھے۔ گھر بکنے کے بعد ندیم کو عقل آئی اور بزنس کا اس کا سارا بھوت اتر گیا۔ وہ چھوٹی موٹی نوکری ڈھونڈنے لگا۔ اسی بیچ ایک دن وہ واجد بھائی سے ملا۔ واجد بھائی نے اس کا سارا قرض چکتا کر دیا اور ندیم کو اپنی کمپنی میں نوکری دے دی۔ ندیم اپنے دوست کی کمپنی میں پورے جنون کے ساتھ کام کرنے لگا اور جلد ہی اس نے حالات بدل دیے۔ کمپنی نے خوب ترقی کی، ساتھ ہی ندیم کی بھی ترقی ہوئی۔ ندیم نے بدرپور میں ہی شاندار گھر خرید لیا۔ میں ندیم کی اس کامیابی سے بے حد خوش تھی۔ ندیم کی محنت اور ایمانداری کو دیکھتے ہوئے واجد بھائی نے ندیم کو اپنی کمپنی کا مینیجر بنا دیا تھا، لیکن 1 سال پہلے واجد بھائی کا ایکسیڈنٹ ہو گیا اور ان کی موت ہو گئی۔ واجد بھائی کی موت کے بعد ان کی بیوی شاہین نے کمپنی کی باغ ڈور اپنے ہاتھوں میں لے لی اور تب سے ہی ندیم اور شاہین کی نزدیکیوں کی خبر میرے کانوں تک پہنچنے لگی۔ میں بستر پر پڑی ندیم کے بارے میں سوچ ہی رہی تھی کہ ندیم کا کال آ گیا۔ مجھے لگا کہ میں فون کاٹ کر سوئچ آف کر دوں، لیکن میں ایسا نہیں کر پائی اور میں نے فون اٹھا لیا۔ ندیم نے کہا، پروین، آج میں بہت خوش ہوں۔ ندیم کے منہ سے یہ سن کر مجھے لگا کہ وہ ہماری شادی کی سالگرہ کو یاد کر خوش ہو رہا ہے۔ میں نے ناراضگی بھرے انداز میں کہا، خوش ہونے کی وجہ؟ ندیم بولا، میں جس کانٹریکٹ کی بات کر رہا تھا نا، وہ ہمیں مل گیا۔ ہم لوگ اسی کو سیلیبریٹ کر رہے ہیں۔ پورے دن اسی کانٹریکٹ کے چکر میں لگا ہوا تھا، اسی لیے میں تمہیں کال نہیں کر پایا۔ ابھی بھی بزی ہوں، اسی لیے فون رکھتا ہوں، کل کال کروں گا۔ ندیم کی یہ خوشی میرے لیے کوئی معنی نہیں رکھتی تھی۔ میں چاہتی تھی کہ میرا شوہر خوب ترقی کرے، لیکن اس کی ترقی میں میرے علاوہ دوسری کسی عورت کی حصہ داری نہ ہو۔ لیکن میں یہ جانتی تھی کہ ندیم آج جو کچھ بھی ہے اسی کمپنی کی وجہ سے ہے جس کی مالکن اس وقت شاہین ہے۔ اگلے دن بھی میں نے ندیم کے کال کا انتظار کیا، لیکن اس نے کوئی کال نہیں کیا۔ رات کو سوتے وقت میں نے ندیم کو کال ملایا تو اس کا فون سوئچ آف تھا۔ صبح ندیم کا کال آیا اور بولا، مجھے یہاں 15 دن اور لگ جائیں گے۔ میں بولی، 15 دن کیوں؟ اس عورت کے ساتھ زندگی بھر کے لیے وہیں رہ جاؤ ندیم۔ میری یہ بات سن کر ندیم نے فون رکھ دیا۔ تھوڑی دیر بعد ندیم کا میسج آیا، مجبوری کو سمجھا کرو پروین، ہر وقت زہر مت اگلا کرو۔ ندیم سے مجھے یہی امید تھی۔ اب میں نے ندیم کو کال کرنا بھی بند کر دیا۔
2-4 दिनों में जब भी नदीम का कॉल आता मैं अपनी सास को फोन पकड़ा देती। नदीम को गए हुए पूरे 1 महीना बीत चुके थे। एक दिन मैंने बिंदिया को कॉल मिलाया और उसे मार्केट में बुला लिया। मैं भी अपनी कार से मार्केट के लिए निकल पड़ी। थोड़ी देर में ही मैं और बिंदिया मार्केट के बाहर एक रेस्टोरेंट में बैठे चाय पी रहे थे। बिंदिया बोली, परवीन भाभी, आपके हस्बैंड तो अभी तक लौट कर नहीं आए, आपको तो बताया ही होगा ना सर ने। मैं बोली, बिंदिया, मैं इस बात को लेकर बहुत डिप्रेशन में हूँ, ऐसा कुछ रास्ता बताओ कि मेरा आदमी उस औरत से दूर हो जाए। बिंदिया बोली, परेशान होने की तो बात ही है भाभी, वो मेरे हस्बैंड होते तो मैं तो कब का तलाक ले लेती। बिंदिया के मुंह से ऐसी बात सुनकर मुझे थोड़ा अजीब लगा। मैं बिंदिया से अपना गम हल्का करने आई थी, लेकिन वो तो मेरे गम को और ज्यादा बढ़ाने में लग गई थी। मैंने बिंदिया से कहा, हम लोगों को केवल शक ही तो है ना, और मैं समझती हूँ कि सिर्फ शक के आधार पर किसी नतीजे पर पहुँचना जल्दीबाजी होगी। बिंदिया बोली, पिछले 1 साल से शाहीन मैम और आपके हस्बैंड के बढ़ती नजदीकियों को ऑफिस के तमाम लोगों ने अपनी आंखों से देखा है। इतना ही नहीं, मैंने बिंदिया को बीच में ही टोक दिया और बोली, बिंदिया, तुमने क्या देखा वो छोड़ो, अब इस बात का कोई हल हो तुम्हारे पास तो वो बताओ। शाहीन गलत औरत है, इसमें मुझे कोई शक नहीं, लेकिन मेरा शौहर गलत नहीं है, मैं उस पर अब भी यकीन करती हूँ। बिंदिया बोली, पिछले 1 महीने से आपके हस्बैंड जर्मनी में शाहीन मैम के साथ रंगरलियां मना रहे हैं और आपको अब भी उस आदमी पर यकीन है, तो फिर आपका कुछ नहीं हो सकता भाभी। बिंदिया की बातों ने मुझे झकझोर कर रख दिया। मैंने कहा, बिंदिया, मुझे घर पर एक जरूरी काम है, मैं निकल रही हूँ। जैसे ही मैं टेबल पर चाय का कप रख कर उठी, बिंदिया ने कहा, भाभी, आपको एक बार वाजिद सर की पहली वाली बीवी रसीदा खातून से जरूर मिलना चाहिए। उनका घर फरीदाबाद में है। मैं रसीदा खातून का फोन नंबर आपको सेंड कर देती हूँ। शाहीन मैम के बारे में आपको और भी बहुत कुछ उनसे मालूम हो जाएगा। मैं घर आई तो काफी परेशान थी। बिंदिया की बातें मेरे दिमाग में चढ़ चुकी थी। मैं सोच रही थी कि अगर नदीम के बारे में मेरा शक सही निकला तो क्या मुझे नदीम से तलाक ले लेना चाहिए। नहीं, मैं नदीम से बेहद प्यार करती हूँ, मैं उसको कभी तलाक नहीं दे सकती। फिर मेरे दिमाग में एक सवाल आया कि अगर शाहीन के चक्कर में नदीम ने ही मुझे तलाक दे दिया तो। इस सवाल का मैं कोई जवाब खुद को नहीं दे पाई। रसीदा खातून का नंबर मुझे बिंदिया से मिल गया था। मैंने उन्हें फोन लगा दिया। जब मुझे पता चला कि वो फरीदाबाद में ही रहती हैं, तो मैंने उनसे मिलने की ख्वाहिश जाहिर कर दी और उन्होंने अगले ही दिन मुझे अपने घर बुला लिया। मैं बदरपुर से अपनी कार लेकर फरीदाबाद के लिए निकल पड़ी और आधे घंटे में ही रसीदा खातून के बताए एड्रेस पर पहुंच गई। चाय नाश्ते के बाद हम दोनों की ढेर सारी बातें हुई और मैंने अपने शौहर नदीम और उसकी मालकिन शाहीन के बारे में पूरी बात रसीदा खातून के सामने रख दी। मैंने पूछा, आपका वाजिद भाई के साथ तलाक क्यों हुआ? वो बोली, इसी शाहीन के चक्कर में। ये औरत नहीं, पूरी डायन है। पहले मेरी गृहस्थी उजाड़ दी, अब तुम्हारी बारी है। जो इस वक्त तुम झेल रही हो ना, यह सब मैं 5 साल पहले ही झेल चुकी हूँ। इसी शाहीन के चक्कर में मेरे शौहर वाजिद ने मुझे तलाक दे दिया था, लेकिन इस औरत ने वाजिद को भी नहीं छोड़ा। तुम्हारे शौहर के इश्क में पढ़कर इसने पिछले साल वाजिद को मरवा दिया। और मेरी बात याद रखना कि अगर तुमने कदम नहीं उठाया तो जल्द ही तुम्हारा शौहर भी तुम्हें तलाक दे देगा। मैं बोली, मुझे क्या करना चाहिए? वो बोली, नदीम और शाहीन के खिलाफ जितना सबूत इकट्ठा कर सकती हो करो, उसके बाद मेरे पास आ जाना, मैं तुम्हें रास्ता बता दूंगी। रसीदा खातून के बातों से मेरा डर और बढ़ गया। अब मैं तय कर चुकी थी कि मुझे हर हाल में नदीम को शाहीन के चुंगल से आजाद करवाना होगा, वरना एक दिन शाहीन मेरे शौहर को भी मरवा देगी। 1.5 महीने बाद नदीम जर्मनी से लौटकर घर आया। पूरे दिन अपने और शाहीन के रिश्तों के बारे में मुझे यकीन दिलाने की कोशिश करता रहा, लेकिन मुझे अब नदीम पर कोई भरोसा नहीं था। मुझे तो अब उसकी चिंता होने लगी थी। मुझे नदीम तलाक दे दे यह मैं बर्दाश्त कर लूंगी, लेकिन वो वाजिद भाई की तरह शाहीन के इश्क में बेमौत मारा जाए, यह मुझसे बर्दाश्त नहीं होगा। अगली सुबह जैसे ही नदीम अपनी कार से ऑफिस जाने के लिए निकला, मैंने बिंदिया
बिंदिया को कॉल किया और बोली, बिंदिया तुम कहाँ हो? वो बोली, कनॉट प्लेस ऑफिस में अभी पहुंची हूँ। मैंने कहा, नदीम भी अभी अभी घर से निकले हैं, जब ऑफिस पहुंच जाएं तो मुझे खबर कर देना। और सुनो, तुम्हारी मैडम शाहीन आ जाए तो दोनों पर नजर बनाए रखना। दोपहर तक जब बिंदिया का कॉल नहीं आया तो मैंने नदीम को कॉल किया। मैंने पूछा, नदीम तुम शाम को घर आना तो अम्मी की दवाइयाँ लेते आना। मैं मार्केट गई थी लेकिन कुछ दवाइयाँ मिली नहीं। वैसे अभी तुम कहाँ हो? वो बोला, परवीन इस वक्त मैं कनॉट प्लेस ऑफिस में ही हूँ। और सुनो, छोटी छोटी चीजों के लिए मुझे परेशान मत किया करो। नदीम की फटकार सुनने के बाद मैंने बिंदिया को कॉल किया और बोली, तुम्हारे भैया ऑफिस कब पहुँचे? तुमने बताया नहीं। बिंदिया बोली, वो तो ऑफिस में आए ही नहीं अभी तक, वो पक्का शाहीन मैम के घर होंगे। बिंदिया के मुंह से ये बात सुनकर मैं फिर से परेशान हो गई। नदीम अब मुझसे सरासर झूठ बोलने लगा था। साथ ही मेरे लिए उसके दिल में कभी जो मोहब्बत थी वो भी अब खत्म हो गई है। मैंने महसूस किया कि मेरी जिंदगी रशीदा खातून की पुरानी जिंदगी के ट्रैक पर ही चल रही थी। इसीलिए आगे क्या होना है मुझे अंदाजा हो गया था और इसी वजह से मैं डिप्रेशन का शिकार होने लगी थी। मेरी सास की तबीयत दिन ब दिन खराब होती जा रही थी। मेरा पूरा दिन हॉस्पिटल में बीत जाता। बीमार सास और 3 साल की बेटी को लिए मैं हॉस्पिटल जाती और शाम को घर आती। नदीम के पास बिल्कुल फुर्सत नहीं थी। वो कहता कि नए प्रोजेक्ट के चक्कर में उसके पास बिल्कुल भी फुर्सत नहीं है, लेकिन मैं जानती थी कि उसका यह नया प्रोजेक्ट क्या है। कुछ दिनों में मेरी हॉस्पिटल की भाग दौड़ खत्म हो गई क्योंकि मेरी सास का इंतकाल हो गया। उनकी मिट्टी के वक्त शाहीन भी घर आई। पहली बार मैंने शाहीन को देखा। वो सच में बहुत खूबसूरत थी। उसकी यह खूबसूरती देखकर मैं समझ गई कि नदीम इतनी जल्दी इस चुड़ैल के चंगुल से आजाद नहीं हो पाएगा। सास के जाने के बाद मैं घर में बिल्कुल अकेली हो गई। नदीम सुबह ऑफिस जाता और देर रात तक घर लौटता। इस बीच बड़ा सा घर मुझे काटने को दौड़ता था। मेरी 3 साल की बेटी भी मेरी तन्हाइयों को नहीं बांट पाती थी। मेरी सास को गुजरे अभी 1 हफ्ते ही हुए थे कि एक दिन नदीम ने मुझसे कहा, परवीन मैं चाहता हूँ कि तुम कुछ दिनों के लिए मथुरा अपने घर चली जाओ क्योंकि अगले कुछ दिनों तक मैं बहुत बिजी रहूंगा। मुझे कई जगह जाना होगा और मेरे न रहने पर तुम यहाँ अकेली रह जाओगी। अम्मी जिंदा थी तो मुझे ज्यादा फिक्र नहीं होती थी। तुम अपने घर बात कर मुझे रात तक बता देना। इतना कहकर नदीम ऑफिस के लिए निकल गया। अब मुझे रशीदा खातून की बातें याद आने लगी। उस औरत के साथ उसके शौहर ने भी ऐसा ही किया होगा। मैं मथुरा चली जाऊंगी, उसके बाद यह आदमी मुझे तलाक दे देगा। नदीम के जाते ही मैंने अपनी बेटी को साथ में लिया और रशीदा बेगम के घर पहुंच गई। मैंने जब सुबह वाली बात रशीदा बेगम को बताई तो उन्होंने झट से कहा, मैंने तुम्हें पहले ही आगाह किया था लेकिन तुमने कोई कदम नहीं उठाया। अब भुगतो, नदीम तुम्हें जल्द ही तलाक देने वाला है, इसीलिए तुम्हें मथुरा भेज रहा है। मैं अपने सर पर हाथ रखे रशीदा बेगम के सोफे पर बैठी थी। वो मुझसे बात करते हुए मेरे लिए पानी का गिलास ले आई और बोली, देखो परवीन, तुम अपने शौहर से बहुत प्यार करती हो, यह मैं जानती हूँ, लेकिन तुम अपने प्यार को पाने की खातिर क्या कर रही हो? यूँ सिर पर हाथ रखने से मामले हल नहीं होते। इससे पहले कि पानी सर से ऊपर गुजर जाए तुम्हें कुछ न कुछ तो करना ही होगा। मैं बोली, आप मुझे रास्ता बताओ। नदीम को उस चुड़ैल की चंगुल से बाहर निकालने के लिए मैं कुछ भी करूंगी। मेरी यह बात सुनकर रशीदा बेगम ने राहत की सांस ली और बोली, तुम नदीम की बात मानकर कल ही अपने मायके के लिए निकल जाओ। मैं बोली, लेकिन इससे क्या होगा? मैं मायके चली जाऊं, नदीम तो यही चाहता है ना। मेरी यह बात सुनकर रशीदा बेगम मुस्कुरा गई और बोली, नदीम की नजर में तुम अपने मायके जाओगी, लेकिन तुम मायके नहीं जाओगी बल्कि मेरे घर आ जाओगी। तुम आज ही अपने घर के बेडरूम में जासूसी कैमरे फिट कर दो क्योंकि नदीम तुम्हें मायके इसीलिए भेज रहा है ताकि वो तुम्हारे न रहने पर तुम्हारे ही बेडरूम में शाहीन के साथ रंगरलियां मना सके। दोनों को नंगा करने का इससे बेहतर मौका तुम्हें नहीं मिलेगा। मैंने कहा, लेकिन वो दोनों तो होटल में जाकर ये शाहीन के घर पर भी तो मजे कर सकते हैं ना। अगर हमारा यह प्लान फेल हो गया तो मेरा मतलब है कि दोनों बदरपुर मेरे घर पर आए ही ना तो। रशीदा बेगम बोली, अरे पगली, शाहीन के घर पर काम चल रहा है और जब तुम्हारा बड़ा सा घर दोनों के लिए पूरी तरह अवेलेबल होगा तो वो दोनों होटल में क्यों जाएंगे? मैंने फिर पूछा, अगर मान लो कि हमारा यह प्लान सक्सेस हो गया तब? मतलब कि
ہم نے دونوں کو رنگے ہاتھوں پکڑ لیا، اس سے کیا ہوگا؟ کیا دونوں سدھر جائیں گے؟ کیا ندیم مجھے طلاق نہیں دے گا؟ مجھے تو لگتا ہے کہ دونوں کو اگر میں نے ایکسپوز کر بھی دیا تو دونوں ترنت شادی کر لیں گے اور ندیم مجھے طلاق دے دے گا۔ رشیدہ نے کہا، ہمارے پاس دونوں کی عشق بازی کا ثبوت ہوگا تو ہم سیدھے پولیس کے پاس جائیں گے اور پولیس کو بتائیں گے کہ ساحل نے اپنے لالچ اور اپنے عیاشیوں کے چکر میں میرے شوہر واجد کا ایکسیڈنٹ کروایا ہے۔ واجد کا کیس ری اوپن ہوگا تو ساحل جیل میں ہوگی۔ میں نے پوچھا، ایسے تو ندیم بھی جیل چلا جائے گا کیونکہ پولیس تو اس پر بھی شک کرے گی۔ رشیدہ بیگم نے کہا، تم اتنا دماغ نہ لگاؤ، تمہیں ندیم کے جیل جانے کا ڈر ہے۔ اگر اسے جیل ہوئی بھی تو صرف 3 سال میں وہ باہر آ جائے گا، لیکن اگر ہم نے ایسا نہ کیا تو ساحل کا اگلا شکار تمہارا شوہر ہی ہوگا۔ ایسے بدکار عورت کا کسی بھی مرد سے دل نہیں بھرتا، اسے جیسے ہی ندیم سے اچھا کوئی اور ملے گا وہ اسے بھی راستے سے ہٹا دے گی، پھر رہنا میری طرح بدوا بن کر۔ رشیدہ بیگم نے مجھے ایک گلدستہ دیا جس میں جاسوسی کیمرہ لگا ہوا تھا۔ اس کیمرے کو میرے موبائل سے کنیکٹ کر کیسے استعمال کرنا ہے یہ بھی انہوں نے مجھے اچھی طرح سکھا دیا۔ میں بدرپور اپنے گھر آ گئی اور اپنے گھر کے بیڈ روم میں اس گلدستے کو لے جا کر ایسی جگہ رکھ دیا کہ پورا بیڈ اس کیمرے میں فٹ ہو جائے۔ پھر میں نے کیمرے کو آن کر اسے کئی بار چیک کیا۔ رات کو جب میرے شوہر گھر آئے تو میں نے ان سے کہا کہ میں نے اپنے گھر بات کر لی ہے، میں کل صبح ہی متھرا جا رہی ہوں۔ میری بات سن کر ندیم بہت خوش ہوا اور بولا، بس 1-2 مہینے کی بات ہے، اس کے بعد میں خود ہی تمہیں بلا لاؤں گا۔ اگلی صبح ہی میں اپنے مائکے کے لیے نکل پڑی اور سیدھے رشیدہ بیگم کے گھر پہنچ گئی۔ شام کو میں نے ندیم کو کال کر بتایا کہ میں متھرا پہنچ گئی ہوں۔ ادھر میں اور رشیدہ بیگم موبائل کو ٹی وی سے کنیکٹ کر چکے تھے۔ گلدستے میں چھپے کیمرے سے میرے گھر کا بیڈ بالکل صاف دکھ رہا تھا۔ پورے دن ہم ٹی وی کے سامنے ایسے بیٹھے رہے جیسے لائیو میچ چل رہا ہو۔ ہمیں رات ہونے کا بے صبری سے انتظار تھا۔ گلدستے میں نائٹ ویژن کیمرہ لگا ہوا تھا، اگر ندیم بیڈ روم کی لائٹ بھی بند کر دیتا تو بھی ہم اسے آسانی سے دیکھ سکتے تھے۔ مجھے اور رشیدہ بیگم کو پکا یقین تھا کہ رات ہوتے ہی ندیم ساحل کو ساتھ لے کر بیڈ روم میں آئے گا، کیونکہ اس سے بہتر موقع دونوں کے لیے کوئی دوسرا تھا ہی نہیں۔ میں نے اور رشیدہ بیگم نے ٹی وی کے سامنے بیٹھ کر کھانا کھایا۔ رات تقریباً 10 بجے میں نے ریکارڈنگ کو آن کر دیا۔ اب گلدستے کے کیمرے سے ٹی وی پر ڈسپلے ہونے والا ویڈیو ریکارڈ ہونا بھی شروع ہو چکا تھا۔ رات کے تقریباً 10 بجے تھے، تبھی میرے بیڈ روم کا دروازہ کھلا اور پہلے ندیم گھر میں داخل ہوا، پھر اس کے پیچھے ایک عورت بھی بیڈ روم میں داخل ہوئی۔ ندیم کے ساتھ بیڈ روم میں داخل ہونے والی عورت کو دیکھ کر میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ اس عورت کو دیکھتے ہی میں پہچان گئی، یہ بندیا تھی۔ سامنے ٹی وی پر چل رہے لائیو میچ کو دیکھ کر میرے ساتھ رشیدہ بیگم کے بھی ہوش اڑ چکے تھے۔ تھوڑی ہی دیر میں میرے بیڈ روم پر واسنا کا کھیل شروع ہوا تو میں کمرے سے باہر نکل آئی اور زور زور سے رونے لگی۔ میرے پیچھے رشیدہ بیگم بھی آ گئی اور مجھے سنبھالتے ہوئے وہ بولی، میں تو سمجھتی تھی کہ شاہین ہی سب سے بڑی عیاش ہے، لیکن تمہارا شوہر تو اس کا بھی گرو نکلا۔ وہ تو تمہیں ہی نہیں شاہین کو بھی دھوکہ دے رہا ہے۔ اگر یہ بات شاہین کو پتا چلی تو وہ تمہارے شوہر کو ختم کر دے گی۔ میں کچھ نہ بول پائی اور سیدھے رشیدہ بیگم کے بیڈ روم میں اپنی بیٹی کے پاس جا کر اسے پکڑ کر رات بھر روتی رہی۔ میرا شوہر اتنا بڑا کمینہ نکلے گا میں نے سپنے میں بھی نہیں سوچا تھا۔ اگر اس کا افیئر شاہین کے ساتھ ہے تو پھر وہ بندیا کے ساتھ میرے بیڈ روم میں کیا کر رہا ہے؟ میں بندیا سے جب بھی ملی وہ مجھے شاہین اور میرے شوہر کے افیئر کے قصے سناتی رہی، لیکن مجھے کیا پتا تھا کہ یہ عورت خود ہی میرے شوہر کا بستر گرم کرتی ہے۔ صبح ہوئی تو مجھے رشیدہ بیگم نے جگایا اور بولی، ٹی وی پر ابھی بھی لائیو میچ چل رہا ہے، تھوڑی دیر پہلے ہی دونوں سو کر جگے ہیں اور پھر شروع ہو گئے ہیں۔ میں کچھ نہ بولی اور سیدھے باتھ روم میں چلی گئی۔ باتھ روم سے نکل کر باہر آئی تو دیکھا کہ رشیدہ بیگم ٹی وی بند کر چکی تھی اور میری بیٹی کو ناشتہ کرا رہی تھی۔ وہ بولی، اب ہم کیا کریں گے؟ میں تو کہتی ہوں تم ابھی گھر پہنچ جاؤ اور تمہارے فون میں جو لائیو میچ ریکارڈ ہوا ہے وہ دونوں کے سامنے رکھ کر پوچھو، آج سنڈے ہے، دونوں تمہارے گھر میں ہی ہیں۔ اور سنو، شاہین کو بھی فون کر کے وہیں بلا لو، کم سے کم اسے بھی تو اپنے عاشق کی عاشقی کا پتہ چلے۔
میں نے اپنی بیٹی کو رشیدہ بیگم کے حوالے کیے اور بدرپور کی اور نکل پڑی۔ اپنے گھر کے گیٹ پر پہنچ کر میں نے اپنی چابی سے گھر کا دروازہ کھولا اور دوڑتی ہوئی بیڈ روم تک پہنچ گئی۔ میں چلائی کہ اگر دروازہ نہیں کھلا تو میں پولیس کو کال کر دوں گی۔ دروازہ کھلا اور دونوں مجھے اس طرح سامنے دیکھ کر بری طرح چونک گئے۔ بندیا بے شرموں کی طرح بیڈ روم کے ایک کونے میں کھڑی تھی اور ندیم میرے سامنے ہاتھ جوڑے کھڑا تھا۔ تبھی شاہین اور رشیدہ بیگم بھی آ گئے۔ اب گھر میں 4 عورتوں کے سامنے ایک اکیلا مرد کھڑا تھا۔ میں چلاتے ہوئے بولی، تم ایک نمبر کے عیاش ہو، تم نے میری زندگی برباد کر دی، اس کے علاوہ اور کتنے رکھیل ہیں تمہارے ندیم؟ یہ کہہ کر میں زور زور سے رونے لگی۔ تبھی شاہین میرے قریب آئی اور بولی، پروین بھابی، یہ عورت ندیم کی رکھیل نہیں بلکہ ان کی پہلی بیوی ہے۔ یہ بات سن کر میں نے شاہین کے گال پر ایک چانٹا جڑ دیا اور بولی، یہ ندیم کی بیوی ہے تو ندیم کی رکھیل کون ہے؟ تم؟ اس بار ندیم نے مجھے زور سے تھپڑ مارا اور بولا، شاہین میری شگی بڑی بہن ہے۔ ہماری شادی کے 1 سال پہلے شاہین نے گھر سے بھاگ کر میرے دوست واجد سے شادی کر لی تھی۔ میرا دوست واجد کی پہلی بیوی رشیدہ خاتون ہے۔ گھر والوں کی مرضی کے خلاف جا کر ایک شادی شدہ آدمی سے شادی کرنے کی وجہ سے میرے گھر والوں نے شاہین سے اپنے سارے رشتے توڑ لیے۔ شاہین سے شادی کے بعد واجد کی زندگی میں بھی بھوچال آ گیا۔ ان کی پہلی بیوی نے ان پر طلاق کا کیس ٹھوک دیا اور معاوضے میں واجد کی آدھی پراپرٹی رشیدہ خاتون کی ہو گئی۔ اسی بیچ میری شادی ہوئی اور میں بہت زیادہ پریشان ہو گیا تھا۔ تب میں نے اپنے جیجا واجد سے مدد مانگی اور انہوں نے میری ساری مشکلیں حل کر دی اور میں نے ان کے احسان کے بدلے میں ان کی کمپنی میں اپنا پورا جنون جھونک دیا، جس کا نتیجہ یہ ہوا کہ واجد کی کمپنی نے جلد ہی ترقی کے آسمان کو چھو لیا۔ میں ندیم کی باتوں کو غور سے سن رہی تھی۔ اتنا بول کر جب ندیم رکا تو میں نے پوچھا، اور بندیا تمہاری بیوی کیسے ہو گئی یہ تو بتا دیتے؟ ندیم نے کہا، نئے بزنس کے چکر میں قرض میں ڈوبا ہوا تھا۔ اسی دوران میں نے بندیا کے پاپا سے 5 لاکھ کا قرض لے لیا تھا جسے میں چکا نہیں پا رہا تھا۔ تب بندیا کے پاپا نے اپنی بیٹی سے میری شادی کی شرط رکھ دی۔ میں منع نہیں کر پایا اور میں نے شادی کر لی۔ بندیا اپنے گھر کی اکلوتی لڑکی تھی، اسی لیے اس کے پاپا مجھے گھر جمائی بنانا چاہتے تھے، لیکن ادھر میرے گھر کے حالات بھی ٹھیک نہیں تھے تو میں نے بندیا کے پاپا سے 2 سال تک کا وقت مانگ لیا۔ اسی بیچ شاہین نے واجد سے شادی کر لی اور میں گھر میں اپنی شادی کے بارے میں کسی کو نہیں بتا پایا۔ گھر کی اکلوتی لڑکی نے گھر سے بھاگ کر شادی کر لی۔ اسی غم میں میرے ابو چل بسے اور پھر ماں کی ضد تھی کہ میں تم سے شادی کر لوں۔ میں اپنی ماں کو کھونا نہیں چاہتا تھا، اسی لیے میں ماں کی ضد کے آگے مجبور ہو گیا۔ میں نے ہی بندیا کو اپنی کمپنی میں نوکری پر رکھا ہے۔ بندیا کو تمہارے بارے میں پہلے سے سب پتا ہے، لیکن تمہیں بندیا کے بارے میں بتانے کی میری ہمت کبھی ہوئی ہی نہیں۔ اب تم مجھے جو سزا دو میں ماننے کو تیار۔ میں کچھ نہ بولی اور رشیدہ بیگم کے ہاتھوں سے اپنی بیٹی کو